अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया था और जन्नत से निकालने के बाद उसकी एक ही सोच थी कि वो ऐसा क्या करे और ऐसी कौन सी चाल चले कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रुस्वा कर सके। एक दिन उसने देखा कि जन्नत के तमाम दरवाजे बंद हैं, मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस ने उनको देखा तो उसका दिमाग जाग उठा, क्योंकि उसके दिल में हज़रत आदम के लिए बड़ा जहर भरा हुआ था। इब्लीस फौरन जन्नत के दरवाजे पर मोर के पास पहुंचा और बड़े ही दर्दाना लहजे में कहने लगा, बहुत जल्द तुम्हें भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा और आदम को भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अलबत्ता तुम मुझे जन्नत में ले जाओ तो मैं तुम्हें एक तरतीब बताऊंगा, तो तुम और आदम जन्नत से कभी नहीं निकलोगे, ये मेरा दावा है। मोर ने इब्लीस की बात सुनी तो फिक्रमंद हो गया। थोड़ी देर सोचने के बाद कहने लगा कि तुम्हारी बात तो मेरे दिल को लगी है, लेकिन मैं तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊं? मैंने काफ़ी सोचा है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊंगा, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। तो इब्लीस फौरन जवाब दिया कि तुम ये नहीं जानते हो कि मैं मंत्र पढ़कर अपने आप को एक छोटे से मोती में तब्दील कर सकता हूं। तुम मुझे अपने मुंह में दबाकर जन्नत के अंदर ले जाना। ये कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और अपने आप को एक छोटे से मोती में तब्दील कर दिया। तो मोर ने इब्लीस को अपने मुंह में रख लिया और जन्नत में दाखिल हो गया। यूं इब्लीस मलून मोर की मदद से जन्नत में चला गया। फिर मोर इब्लीस को अपने मुंह में लिए हुए सीधा हजरत हव्वा के सामने पहुंचा और वहां पहुंचकर इब्लीस ने दोबारा अपने ऊपर कोई जादू किया और इंसानी शक्ल में आ गया। इंसानी शक्ल में आने के बाद इब्लीस ने अपने जाल से अम्मा हव्वा को वरगलाने की कोशिश शुरू कर दी और कहने लगा कि अगर तुमने इस दरख्त का फल नहीं खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अम्मा हव्वा बोली, ये दरख्त तो ममनू है, इसका फल खाने से मना फरमाया गया है। इब्लीस ने दोबारा बोला कि इस दरख्त का फल ना खाया गया तो जन्नत से निकाल दिया जाएगा, तुम्हें भी और आदम को भी। इब्लीस मलून आखिरकार अपनी चाल में कामयाब हो गया और अम्मा हव्वा ने उसकी बातों में आकर उस ममनू दरख्त का फल खा लिया और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गई और कहने लगी कि मैंने इस ममनू दरख्त का फल खा लिया है, तुम भी इसका फल खा लो ताकि हम हमेशा जन्नत में रहें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, हाय अफसोस, तुमने ये क्या कर दिया। फिर इब्लीस की मक्कारी में आने वाली अम्मा हव्वा ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी मजबूर कर दिया कि वो भी इस दरख्त का फल खाएं और यूं उन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया। मोर जो कि अपने मुंह में इब्लीस मलून को लेकर जन्नत में दाखिल हुआ था, वो ये सब देख रहा था और यूं मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। यूं हज़रत आदम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप आसमानों की जन्नत से उतरकर ज़मीन पर आ गए। प्यारे दोस्तों, अब सवाल यह है कि ज़मीन पर हज़रत आदम और हव्वा के आने से पहले क्या था, कौन सी मखलूक़ात थी और जन्नत किसके लिए बनाई गई थी और ज़मीन और आसमान की तख्लीक कैसे की गई थी। इस हवाले से हम आपको तफसील से बताएंगे। लेकिन दोस्तों, ये सब बताने से पहले हम आपको यही बताना चाहते हैं हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी हर नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि जो फल ममनू था उसके बारे में कहा जाता है कि वो गेहूं था और इसी गेहूं को इंसान की खुराक बना दिया गया और इसी गेहूं के इंसान को जमीन पर तलब रहती है। और जहां तक बात है मोर की, तो मोर आज भी एक दिल फरेब परिंदा है कि जो भी उसकी चमक दमक पर मगन होता है तो वो सब फूल जाता है, जैसा कि अम्मा हव्वा को इब्लीस ने मोर के साथ मल कर दिया था। याद रहे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा मोर और सांप को एक साथ ज़मीन पर उतारा गया था और उस वक्त ये ज़मीन बिछी हुई थी। लेकिन सवाल ये है कि ज़मीन पर पहले क्या था। तो याद रहे कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हमने ज़मीन और आसमान को 6 दिनों में तख्लीक किया और एक जगह और इरशाद फरमाया कि ज़मीन पर पहले कुछ भी नहीं था सिवाय पानी के। तो दोस्तों, मालूम हुआ कि ज़मीन पर पहले पानी के अलावा
کچھ بھی نہیں تھا، اس زمین پر پانی ہی پانی تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا۔ اور ایک جگہ یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب پانی پر اللہ تعالیٰ نے زمین بچھائی تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑ دیا جس سے یہ زمین ٹک گئی۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ پانی ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی مخلوقات کو پیدا فرمایا، اور پانی کو اللہ تعالیٰ نے زندگی کی بنیاد بنایا۔ اور کہتے ہیں کہ حضرت آدم سے پہلے آسمان بھی نہ تھے، اور اللہ تعالیٰ نے صرف 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو بنایا۔ ان آسمانوں کی جگہ پر دھواں ہی دھواں تھا، کچھ بھی نہ تھا، ہر طرف دھواں ہی دھواں تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے دھوئیں سے آسمان بنائے، اور صرف 2 دنوں میں اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تخلیق فرمائے۔ اور جب آسمان دنیا اللہ تعالیٰ نے بنائی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس میں ہم نے ستاروں کی مانند چراغ روشن کر دیے، یعنی آسمانی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے ہیں جو رات کو چمکتے ہیں۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے 4 دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا۔ یہ پہاڑ، یہ جنگل، یہ دریا اور سمندر، یہ صحرا اور میدان، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے صرف 4 دنوں میں تخلیق کیا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے بارش برسائی، اور اپنے حکم سے زمین کے اوپر طرح طرح کے درخت، پودے اور سبزے اگا دیے۔ تو دوستو، معلوم ہوا کہ جب آدم علیہ السلام نہ تھے تو تب بھی یہ کائنات تھی۔ جب آدم کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو ترتیب دیا اور اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ اور جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا گیا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے تو ان کو جنت میں رکھا، اور پھر ابلیس ملعون کی مکر کی وجہ سے حضرت آدم کو جنت سے نکالنا پڑا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس زمین کے اوپر بھیجا، اور یہی اللہ کی منشا تھی۔ یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ یمن سے کچھ لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے، تو انہوں نے یہ سوال کیا کہ یہ کائنات کیسے پیدا ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ کائنات موجود نہ تھی تو تب بھی اللہ کی ذات موجود تھی، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود تھی، موجود ہے اور موجود رہے گی، اور تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ زمینوں کو اور آسمانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی ہے۔ جنت اور دوزخ کو بھی پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کہاں کہاں ہیں اور کیسے کیسے مخلوقات ہیں، یوں اللہ ہی جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بھی وسیع ہے، اور اللہ تعالیٰ کا علم بھی وسیع ہے، اور انسان کی عقل بہت محدود ہے۔ صرف اتنا ہی جانتا ہے انسان جتنا اللہ نے اس کو علم دیا ہے، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ بہتر علم رکھتا ہے اور حکمت والا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔